बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मोहतरम दोस्तों, भाइयों, बुज़ुर्गों, सिमात फरमाने वाली बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सैयद मुदस्सिर शिराज़ी आप तमाम हज़रात को कुरानिक टीचर चैनल में दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, जैसा कि हमने कुरान मजीद का सिलसिला शुरू किया तर्जुमा कुरान कोर्स, उसका इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आज 9वां लेक्चर आप हज़रात के सामने पेश किया जाएगा। वो हज़रात जो नए हैं और जिनको अभी समझ नहीं आ रही, उनसे दरख्वास्त है कि पिछले तमाम लेक्चर एक मरतबा ज़रूर देख लें। इंशाअल्लाह वो अगर समझ आएंगे तो इसका समझना उनके समझने पर मौकूफ़ है। दूसरी गुजारिश ये है, अगर नए साथी हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। अब मैं बिला ताख़ीर आज के लेक्चर को शुरू करता हूँ। आज का लेक्चर बहुत ही आसान है और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये सीख कर आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आज का लेक्चर मुश्तमिल है हुरूफ़ मुशब्बा बिलफ़ेल। हुरूफ़ मुशब्बा बिलफ़ेल ऐसे हुरूफ़ जो फ़ेल के मुशाबे होते हैं। फ़ेल के मुशाबे कैसे होते हैं? जिस तरह फ़ेल फ़ाइल को चाहता है और मफ़ूल को चाहता है। यानी कोई भी फ़ेल जब वाक़े होता है या तो उसका करने वाला लाजमी होता है, यानी उसके करने वाला कोई ना कोई होगा, और जिस पर वो किया जा रहा है वो फ़ेल वो भी होगा। जैसे अकला ज़ैदुन तुआमन, ज़ैद ने खाना खाया। अब खाने वाला कौन है? फ़ाइल, वो है ज़ैद, और क्या चीज़ खाई गई? खाना, वो मफ़ूल है। तो एक फ़ेल फ़ाइल और मफ़ूल दो चीज़ों को चाहता है। इसी तरह ये जो हुरूफ़ मुशब्बा बिलफ़ेल होते हैं, ये भी जब किसी इसम पर दाखिल होते हैं तो उसके बाद एक इसम और यानी दो इसमों का होना ज़रूरी है। एक उसका इसम हो जाएगा, एक उसकी ख़बर हो जाएगी। इसकी मुकम्मल तफ़सील इंशाअल्लाह ताला आप लेवल नंबर 3 में इंशाअल्लाह पढ़ लेंगे। अभी हम पहले लेवल पर हैं। सिर्फ़ इतना समझना मौकूफ़ है, सिर्फ़ इतना आप समझ जाएं कि ये हुरूफ़ मुशब्बा बिलफ़ेल हैं और इनका ये मतलब होता है। अभी सिर्फ़ इतना आपको समझना चाहिए। तफ़सीलात इंशाअल्लाह आगे ज़रूर आएंगी। तो आज का लेक्चर हमारा मुश्तमिल है हुरूफ़ मुशब्बा बिलफ़ेल। हुरूफ़ मुशब्बा बिलफ़ेल कौन से हैं? वो आपकी स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं। इन्ना, अन्ना, कअन्ना, लाकिन्ना, लैता और लाअल्ला। इन्ना, इन्ना का माना यकीनन, बेशक। अन्ना, अन्ना का भी बिल्कुल वही माना है, यकीनन, बेशक। कअन्ना, कअन्ना का माना है गोया। जैसे कि किसी चीज़ की मिसाल के लिए, किसी चीज़ की तशबीह के लिए कअन्ना का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। आगे है लाकिन्ना। लाकिन्ना, लाकिन्ना का मतलब लेकिन, उर्दू में जैसे हम इस्तेमाल करते हैं लेकिन। लैता, लैता होता है तमन्ना के लिए। काश किसी चीज़ की तमन्ना की जाए तो उसके लिए लैता का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। और लाअल्ला, लाअल्ला का मतलब होता है उम्मीद। लाअल्ला उम्मीद, शायद के, इस माने में इसका इस्तेमाल होता है। तो ये थे ये थे हुरूफ़ मुशब्बा बिलफ़ेल। इन्ना, अन्ना, कअन्ना, लाकिन्ना, लैता, लाअल्ला, 6 हुए। अब इनकी हम इंशाअल्लाह हर एक से गर्दान करेंगे। मिसाल हमने एक ही इन्ना से लिखी है, बाकी सारी गर्दानें इसी की तरह हम करेंगे। तो आप ज़रा मेरा साथ दीजिए। सबसे पहले है इन्ना, मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों गर्दानें होंगी। आपको मालूम है मुज़क्कर के लिए हम दायां हाथ इस्तेमाल करते हैं और मुअन्नस के लिए बायां हाथ।
تو میں مذکر کی گردان کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ انہو، انہما، انہم، انکا، انکما، انکم، اننی، اننا۔ اور مؤنث میں آئے گا انہا، انہما، انہن، انکی، انکما، انکن، اننی، اننا۔ مذکر بھی ہو گیا، مؤنث بھی ہو گیا۔ اب انا سے بھی ہم ترجمہ گردان کر لیتے ہیں۔ انہو بالکل وہی سیم، انہو، انہما، انہم، انکا، انکما، انکم، اننی، اننا۔ اور مؤنث آئے گا انہا، انہما، انہن، انکی، انکما، انکن، اننی، اننا۔ صرف یہ لفظ بدلے گا، اس کا الحمدللہ اتنی پریکٹس ہو چکی ہے آپ لوگوں کی، آپ کو سمجھ آ رہے ہیں۔ صرف پہلا لفظ بدلے گا، باقی گردان تو وہی ضمائر متصلہ والی ہوگی۔ اب کأنہ لگانا ہے، کأنہو، کأنہما، کأنہم، کأنکا، کأنکما، کأنکم، کأننی، کأننا۔ اور کأنہ سے اس کی مؤنث بنائیں گے، کأنہا، کأنہما، کأنہن، کأنکی، کأنکما، کأنکن، کأننی، کأننا۔ لاکنہ سے بھی بالکل ویسے ہی ہم بنائیں گے جس طرح انہ شروع میں لگایا ہے، لاکنہ شروع میں لگا دیں گے۔ لاکنہو، لاکنہما، لاکنہم، لاکنکا، لاکنکما، لاکنکم، لاکننی، لاکننا۔ لاکنہا، لاکنہما، لاکنہن، لاکنکی، لاکنکما، لاکنکن، لاکننی، لاکننا۔ لیت سے بھی بالکل ویسے، لیتہو، لیتہما، لیتہم، لیتکا، لیتکما، لیتکم، لیتنی، لیتنا۔ اور مؤنث لیتہا، لیتہما، لیتہن، لیتکی، لیتکما، لیتکن، لیتنی، لیتنا۔ اور لعل سے لعلہو، لعلہما، لعلہم، لعلکا، لعلکما، لعلکم، لعلنی، لعلنا، یا لعلی، لعلنا دونوں طرح کر سکتے ہیں۔ اور لعلہا، لعلہما، لعلہن، لعلکی، لعلکما، لعلکن، لعلی، لعلنا۔ تو یہ سارے الفاظ سے میں نے آپ حضرات کے سامنے اس کی ضمائر متصلہ لگا کر گردانیں مذکر کی بھی کر لی اور مؤنث کی بھی کر لی۔ تو بہت ہی آسان ہے آج کا سبق۔ اب اس سے ترجمہ کیا بنے گا وہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ انہو، بے شک وہ ایک مرد، صرف شروع میں وہی لفظ لے کے آنا ہے اس کا ترجمہ، باقی بے شک وہ ایک مرد، بے شک وہ دو مرد، بے شک وہ سب مرد، بے شک آپ ایک مرد، بے شک آپ دو مرد، بے شک آپ سب مرد، بے شک میں ایک مرد، بے شک ہم سب مرد، بے شک وہ ایک عورت، بے شک وہ دو عورتیں، بے شک وہ سب عورتیں۔ اس طرح پوری گردان کا ترجمہ ہم کریں گے۔ اور انا کا بھی بالکل وہی ترجمہ ہے، کأنہ، گویا کہ وہ ایک مرد، گویا کہ وہ دو مرد، گویا کہ وہ ایک عورت، اس طرح۔ اور لاکنہ سے بھی بالکل ایسے ہی گردان ہوگی، لیکن وہ ایک مرد، لیکن وہ دو مرد، لیکن وہ سب مرد، لیکن آپ ایک مرد، لیکن آپ دو مرد، لیکن آپ سب مرد، لیکن میں ایک مرد، لیکن ہم سب مرد۔ اور لیتا، کاش وہ ایک مرد، کاش کہ وہ ایک، کاش کہ وہ دو، کاش کہ وہ سب۔ اور لعل، امید ہے وہ ایک مرد، امید ہے وہ۔ تو بالکل سیم لفظ کا ترجمہ اور اس کے ساتھ گردان بالکل اسی کی طرح ہوگی، گردان بھی بالکل اسی کی طرح ہوگی۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق، بہت ہی آسان سبق تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھ نصیب فرمائے، قرآن مجید سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے جو باقی لیکچر ہوں گے کوشش ہوگی وائٹ بورڈ پر بھی ہوں تاکہ آپ کو سمجھنا آسان ہو جائے۔ اس کے ساتھ انشاءاللہ العزیز آگے ہم مشق بھی شروع کر لیں گے، آیات جو ہے لکھی جائیں گی اور ان آیات کا ترجمہ کیسے ہم نکالیں گے وہ بھی انشاءاللہ آپ کو سکھایا جائے گا۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔